बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान बहलोल लोदी, एपिसोड 13। दूसरी तरफ बकौल मौर्रखीन जौनपुर के नए हाकिम मोहम्मद शाह की हालत भी अजीब व गरीब थी। मरने वाले सुल्तान महमूद की मां बीबी राजी ने गो सुल्तान महमूद के भाई बीकन खान को मोहम्मद शाह का खिताब देकर जौनपुर का हुक्मरान तो बना दिया था, मगर मोहम्मद शाह बड़ा इंतकामी मिजाज इंसान था। उसके दो भाई और भी थे, एक का नाम जलाल खान और दूसरे का नाम हसन खान था। चुनाचे जौनपुर का हुक्मरान बनने के साथ ही अपने दोनों भाइयों जलाल खान और हसन खान को मोहम्मद शाह ने जिंदान में डाल दिया था, इसलिए कि ताजो तख्त के मामले में वो अपने भाइयों से खतरा महसूस करता था। चुनाचे मोहम्मद शाह को उसके मुखबिरों ने जब ये इतला दी कि उसने क्योंकि बहलोल लोदी के चचाजाद भाई कुतुब खान को रिहा नहीं किया, लिहाजा बहलोल लोदी लश्कर कशी पर उतर आया है और एक लश्कर लेकर वो दिल्ली से जौनपुर की तरफ कूच भी कर चुका है। उन खबरों को मोहम्मद शाह ने कोई अहमियत ना दी, इसलिए कि उसने अपनी अस्करी ताकत और कुव्वत में खूब इजाफा कर रखा था। इसके अलावा उसने अनगिनत सदाए हुए हाथी भी मुकाबला करने के लिए तैयार कर रखे थे। उन हालात में उसने एक रोज अपने कोतवाल को बुलाया। मौरखीन के मुताबिक कोतवाल जब मोहम्मद शाह के पास आया तो मोहम्मद शाह कोतवाल को मुखातिब करके कहने लगा, तुम जानते हो मेरे भाई जलाल खान और हसन खान दोनों जिंदान में हैं और उनके साथ दिल्ली के सुल्तान बहलोल लोदी का चचाजाद भाई कुतुब खान भी जिंदान में है। बहलोल लोदी एक लश्कर के साथ दिल्ली से जौनपुर की तरफ कूच कर चुका है। इन हालात में मुझे लश्कर लेकर जौनपुर से निकलना होगा ताकि मैं जौनपुर से दूर ही बहलोल लोदी की राह रोकूं। अगर मैं ऐसा करता हूं तो मुझे डर और खदशा है कि मेरी गैर मौजूदगी में मेरे मुखालिफिन में से कोई दरपर्दा मेरे खिलाफ साजिश की इब्तदा करे और मेरे भाइयों जलाल खान और हसन खान दोनों को जिंदान से निकाल दे। अगर वो जिंदान से निकलते हैं तो यकीनन मेरे खिलाफ हरकत में आएंगे और ऐसा करके वो मुझे जौनपुर के तख्तो ताज से महरूम कर सकते हैं, जबकि मैं हरगिज नहीं पसंद करूंगा कि ऐसा हो। तुम कोतवाले शहर हो, शहर में तुम्हारी अहमियत है, तुम्हारा हुक्म चलता है। अगर मैं ये हुक्म दूं कि मेरे दोनों भाइयों जलाल खान और हसन खान को मौत के घाट उतार दिया जाए तो मेरी माँ बीबी राजी यकीनन मेरे खिलाफ हरकत में आएगी, इसलिए कि जौनपुर के बड़े बड़े उमरा अब भी बीबी राजी का कहा मानते हुए फख्र महसूस करते हैं और बीबी राजी से उन्हें अकीदत भी है। इन हालात में मैं चाहता हूँ कि तुम दरपर्दा हरकत में आओ और जिंदान में मेरे दोनों भाइयों जलाल खान और हसन खान दोनों को मौत के घाट उतार दो और उसके साथ ही साथ बहलोल लोदी के चचाजाद भाई कुतुब खान को भी हलाक कर डालो। इस तरह ना बांस रहेगा और ना बांसुरी बजेगी, इसलिए कि जलाल खान और हसन खान जब मारे जाएंगे तो मेरे खिलाफ जौनपुर के ताजो तख्त का दावा करने वाला कोई नहीं रहेगा और कुतुब खान को भी मौत के घाट उतार दिया जाए तो मैं किसी मुनासिब मौके पर जबकि मैं बहलोल लोदी के सामने बेबस और मजबूर हो जाऊंगा तो कह दूंगा कि कुतुब खान जिंदान में बीमार हो गया था, उस बीमारी से वो जानबर ना हुआ और खाली के हकीकी से जा मिला। यहाँ तक कहने के बाद मोहम्मद शाह रुका। इस दौरान उसने देखा कि कोतवाल गहरी सोचों में डूब गया था, लिहाजा गहरी निगाहों से उसके सरापे का जायजा लेते हुए मोहम्मद शाह फिर बोल उठा, अब तुम क्या सोच रहे हो? कोतवाल ठटका, सर को झटका दिया, कहने लगा, जो काम आपने मुझे सौंपा है वो मैं कर तो गुजरूंगा, लेकिन ये मामूली काम नहीं है, इसलिए कि बीबी राजी किसी भी सूरत ये पसंद नहीं करेगी कि उसके दोनों बेटों जलाल खान और हसन खान को मौत के घाट उतार दिया जाए, उसके साथ कुतुब खान की जिंदगी का भी खात्मा कर दिया जाए। इस पर मोहम्मद शाह किसी कदर खफगी में कोतवाल की तरफ देखते हुए कहने लगा, देखो मेरी वालदा इस वक्त जौनपुर से बाहर है, अगर हम जलाल खान, हसन खान और कुतुब खान का खात्मा कर देते हैं तो उसे बहुत बाद में खबर होगी और उस वक्त तक मामला किसी न किसी तरह टल जाएगा, लिहाजा तुम फिलफौर हरकत में आओ। मौरखीन लिखते हैं कि मोहम्मद शाह के कहने पर कोतवाल हरकत में तो आया। पहले उसने जिंदान में जलाल खान का खात्मा कर दिया, लेकिन दूसरा भाई हसन खान किसी न किसी तरह बच रहा। जलाल खान के मरने की खबर बीबी राजी को पहुंची तो वो उस वक्त कनौज के निवाह में थी। इसी दौरान उसका दूसरा पोता भी कोतवाल के हत्थे चढ़ गया और उसे भी उसने मौत के घाट उतार दिया। अपने दोनों बेटों के मरने की खबर बीबी राजी के लिए बड़ी जानलेवा थी। चुनाचे मौरखीन लिखते हैं कि उसे यह खबर कनौज शहर में मिली तो वो वहीं सोग में बैठ गई, मगर अपने एक बहादुर गुलाम की सरकर्दगी में 10,000 बेहतरीन सवारों को कुतुब खान की हिफाजत के लिए भेज दिया। इस तरह बहलोल लोदी का चचाजाद भाई कुतुब खान तो मोहम्मद शाह के हाथों मरने से बच गया, लेकिन मोहम्मद शाह ने अपने कोतवाल के जरिए अपने दोनों भाइयों हसन खान और जलाल खान दोनों को मौत के घाट उतार दिया था।
दरअसल मोहम्मद शाह सुल्तान बहलोल लोदी के मुकाबले पर जाने से पहले अपने पीछे अपनी सल्तनत और हुक्मरानी के लिए कोई खतरा नहीं छोड़ना चाहता था। चुनाचे दोनों भाइयों का खात्मा करने के बाद मोहम्मद शाह एक जर्रार लश्कर लेकर बहलोल लोदी का मुकाबला करने के लिए जौनपुर से रवाना हुआ था। चुनाचे खुले और वसी मैदानों में लश्करियों ने एक दूसरे के सामने पड़ाव किया था। जिस वक्त बहलोल लोदी के लश्कर के सामने मोहम्मद शाह ने पड़ाव किया, उसी वक्त बहलोल लोदी के वो मुखबिर जिन्हें उसने मोहम्मद शाह के लश्कर के अहवाल जानने के लिए भेजा था, वो बहलोल लोदी की खिदमत में हाजिर हुए। उस वक्त बहलोल लोदी अपने सालारों के साथ बैठा जंगी मंसूबाबंदी कर रहा था। अपने उन मुखबिरों के आने पर उसने खुशी का इजहार किया, फिर उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, अगर जौनपुर के हुक्मरान मोहम्मद शाह से मुतालिक अच्छी खबर लेकर आए हो तो कहो। इस पर उनमें से एक बहलोल लोदी को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, जहां तक मोहम्मद शाह का ताल्लुक है तो ये एक जालिम इंसान है। उसने अपने दोनों भाइयों जलाल खान और हसन खान का खात्मा कर दिया है। जौनपुर का हुक्मरान बनते ही उसने अपने दोनों भाइयों को जिंदान में डाल दिया था और अब उनका खात्मा कर चुका है। जो लश्कर ये लेकर आया है उसमें बड़े बड़े सालारों के अलावा मोहम्मद शाह का एक बेटा भी है जिसका नाम जलाल खान है। जहां तक हम मोहम्मद शाह के लश्कर के अहवाल जानने में कामयाब हुए हैं, उनके मुताबिक जब आपसे जंग की इब्तदा होगी तो मोहम्मद शाह वस्ती हिस्से में रहेगा और अपने साथ अपने बेटे जलाल खान को रखेगा, जबकि लश्कर के दाएं बाएं पहलू अपने नामवर सालारों की कमानदारी में देगा। उसके लश्कर की तादाद हमसे कहीं ज्यादा है। इस बिना पर उसने अपने लश्कर का एक हिस्सा अपने पड़ाव की हिफाजत के लिए भी मुख्तस किया है। वो मुखबिर जब खामोश हुआ तब खुशी का इजहार करते हुए बहलोल लोदी कहने लगा, अब तुम जाओ, दोबारा अपने काम में लग जाओ और दुश्मन के लश्कर में अगर मजीद कोई तब्दीली हो तो मुझे उससे आगाह करो। उसके साथ ही वो मुखबिर वहां से हट गए थे। उनके जाने के बाद बहलोल लोदी ने पहले अपने दोनों बड़े सालारों कुरमली खान और ईसा खान की तरफ देखा। उसके बाद एक गायर निगाह बारी बारी उसने उमर खान, बहावलदीन, मुबारिस खान और अली खान के अलावा दूसरे सालारों पर डाली। फिर वो कहने लगा, मुखबिरों ने जो कुछ कहा है वो तुम लोग भी सुन चुके हो। कुरमली खान, इससे पहले मैं तुमसे जानना चाहूंगा कि अपने मुखबिरों की लाई हुई इतलात की रोशनी में हमें क्या कदम उठाना चाहिए। सुल्तान बहलोल लोदी अपने सालारों में से सबसे ज्यादा एतमाद और भरोसा कुरमली खान ही पर किया करता था, इसलिए कि जहां तक कुरमली खान का ताल्लुक था तो उसमें दूसरों की निस्बत दो बातें ज्यादा अहम थी। पहली ये कि वो शुरू से सुल्तान बहलोल लोदी के साथ था और सुल्तान हर बुरे और बदतरीन वक्त में भी कुरमली खान पर भरोसा किया करता था। कुरमली खान में दूसरी अहम बात यह थी कि शुरू से ही कुरमली खान सुल्तान बहलोल लोदी के बेटे सिकंदर लोदी का अतालिक भी था। लिहाजा सुल्तान बहलोल लोदी अपने सारे सालारों पर कुरमली खान ही को फोकियत देता था और उसके फैसलों और मशवरों को तकरीबन आखिरी समझा करता था। चुनाचे उन हालात में भी सुल्तान बहलोल लोदी ने सबसे पहले इस मौजू पर कुरमली खान ही को मुखातिब किया और कहने लगा, कुरमली खान, जो सूरत हाल मुखबिरों ने बताई है उसकी रोशनी में बताओ अब हमें क्या कदम उठाना चाहिए। जवाब में कुरमली खान ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, दिल्ली में मेरे अजीज उमर खान ने एक तजवीज़ पेश की थी। मैं समझता हूँ उस तजवीज़ पर अमल करने का ये बेहतरीन मौका है। जैसा कि मुखबिर बता चुके हैं कि मोहम्मद शाह लश्कर के वस्ती हिस्से में रहेगा और अपने नायब के तौर पर अपने बेटे जलाल खान को अपने साथ रखेगा। दिल्ली में तहशुदा मंसूबाबंदी के तहत मोहम्मद शाह के बेटे जलाल खान को जंग के दौरान गिरफ्तार किया जाए। अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो जाते हैं तो कुतुब खान की जिंदगी भी महफूज हो जाएगी। जलाल खान को गिरफ्तार करने के बाद मोहम्मद शाह की तरफ पैगाम भिजवाया जाए कि उसका बेटा जलाल खान हमारे कब्जे में है और अगर वो अपने बेटे को वापस लेना चाहता है तो पहले कुतुब खान को रिहा करो, इसके बदले में उसके बेटे जलाल खान को भी आजाद कर दिया जाएगा। मेरे ख्याल में अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो जाएं तो बड़े एहसन और बाइज्जत तरीके से कुतुब खान को मोहम्मद शाह से हासिल कर सकते हैं। यहाँ तक कहने के बाद कुरमली खान जब खामोश हुआ तो सुल्तान बहलोल लोदी तौसीफी अंदाज में उसकी तरफ देखते हुए फिर बोल उठा, मैं तुम्हारी इस तजवीज़ से तो इत्तेफाक करता हूँ कि जंग के दौरान मोहम्मद शाह के बेटे जलाल खान को गिरफ्तार करना चाहिए और उसकी गिरफ्तारी के बाद हम कुतुब खान को बाआसानी मोहम्मद शाह से हासिल कर सकते हैं। लेकिन ये बताओ कि मोहम्मद शाह से टकराने के लिए हमारे लश्कर की तरतीब क्या होगी। मोहम्मद शाह के लश्कर का भी जायजा लो। मैं समझता हूँ लश्कर की तादाद में मोहम्मद शाह को हम पर फोकियत हासिल है, लेकिन किसी न किसी तरीके से उससे निमटने और कुतुब खान को हासिल करने की हम पूरी कोशिश करेंगे। बहलोल लोदी के उस सवाल के जवाब में कुरमली खान ने कुछ सोचा, फिर दोबारा कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मैं ये कहने में बुखल से काम नहीं लूंगा कि इससे पहले सारे सालारों में उमर खान की कारकर्दगी सबसे उम्दा और बेहतर रही है। ये जिस लश्कर से भी टकराया उसके दामन में इसने शिकस्त ही शिकस्त डाली। लेकिन मैं चाहता हूं इस बार उमर खान से एक अनोखा और निराला काम लिया जाए।
لشکر کی ترتیب اس طرح رکھی جائے کہ لشکر کے وسطی حصے میں آپ رہیں، لشکر کا دایاں پہلو میرے حوالے کر دیں اور میرے ساتھ مبارز خان کو کر دیا جائے، لشکر کے بائیں حصے کی کمانداری میرے محترم عیسیٰ خان کو سونپی جائے اور اس کے نائب کی حیثیت سے اس کے ساتھ علی خان کام کریں، تاہم ایک چھوٹا سا لشکر ایک چھوٹے سالار کی کمانداری میں پڑاؤ کی حفاظت پر بھی چھوڑا جائے۔ ہمارے پڑاؤ میں اور لشکر کے اندر کیونکہ عورتیں بھی شامل ہیں، لہٰذا ان کی حفاظت ہم پر لازم ہے۔ یہ سارے کام مکمل کرنے کے بعد یہاں تک کہتے کہتے کرم علی خان کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ اس کی طرف گھورنے کے انداز میں دیکھتے ہوئے بہلول لودھی بول اٹھا، کرم علی خان، تم نے اپنا ذکر بھی کیا، عیسیٰ خان کا بھی، میرا بھی، سالاروں میں سے مبارز خان اور علی خان کا بھی ذکر کیا، لیکن دو عمدہ سالاروں کو تم نے فراموش کر دیا ہے، اور وہ عمر خان اور بہاولدین ہے۔ سلطان بہلول لودھی کے ان الفاظ پر ہلکا سا تبسم اس موقع پر کرم علی خان کے چہرے پر نمودار ہوا، پھر کہنے لگا، سلطان محترم، میں نے ابھی اپنی بات مکمل نہیں کی تھی کہ بیچ میں آپ نے سوال کھڑا کیا۔ میں عمر خان اور بہاولدین ہی کی طرف آنے والا تھا۔ میں نے شروع ہی میں آپ سے کہہ دیا تھا کہ اس بار عمر خان سے ایک عجیب کام لینا چاہیے، اور وہ کام ایسا ہے جسے عمر خان ہی سر انجام دے سکتا ہے۔ سلطان محترم، لشکر کا ایک حصہ عمر خان کی کمانداری میں دیا جائے، بہاولدین کو اس کے نائب کی حیثیت سے مقرر کیا جائے، جب جنگ شروع ہو جائے گی تو عمر خان میرے لشکر کے دائیں جانب رہے گا، اس طرح اس کے لشکر کو میرے لشکر کا ایک حصہ ہی خیال کیا جائے گا، اور دشمن یہ خیال کرے گا کہ یہ آپ کے لشکر کا دایاں پہلو ہے۔ شروع میں بہاولدین کے ساتھ عمر خان دشمن پر ضرب بھی لگائے گا، پھر اپنے کام کی ابتدا کرے گا، علیحدہ ہو جائے گا اور مناسب رخ اختیار کرتے ہوئے اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دشمنوں کی صفوں کے اندر گھسنے کی کوشش کرے گا۔ سلطان محترم، آپ جانتے ہیں عمر خان کمند پھینکنے کا بڑا ماہر ہے، چنانچہ محمد شاہ کے لشکر سے اس کے بیٹے جلال خان کو یہی گرفتار کر سکتا ہے، اور کسی کے بس کی بات نہیں۔ میرے خیال میں یہ کام عمر خان کو سونپ دیا جائے، اور میرا دل کہتا ہے کہ جس طرح ماضی میں عمر خان ہر کام کو با احسن طریقے سے اپنے انجام کو پہنچاتا رہا ہے، یہ کام بھی وہ بڑی آسانی سے اس کے انجام تک پہنچانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ کرم علی خان جب خاموش ہوا تب کچھ دیر تک توصیفی انداز میں سلطان بہلول لودھی اس کی طرف دیکھتا رہا، اس کے بعد اپنے سارے سالاروں کو مخاطب کرتے ہوئے سلطان بہلول لودھی کہہ رہا تھا، میرے عزیز ساتھیو، اب اٹھو، اپنے لشکر کی ترتیب اور تقسیم کے کام کو آخری شکل دیں۔ اس کے ساتھ ہی سارے سالار اٹھے۔ سلطان بہلول لودھی نے اپنے لشکر کو 5 حصوں میں تقسیم کیا تھا، 3 حصے بڑے رکھے تھے، 2 حصے چھوٹے تھے۔ بڑے حصوں میں سے ایک سلطان نے اپنے لیے، دوسرا کرم علی خان، تیسرا عیسیٰ خان کے لیے رکھا تھا۔ چھوٹے حصوں میں سے ایک عمر خان اور بہاولدین کو دیا گیا، اور ایک چھوٹا حصہ پڑاؤ کی حفاظت پر مقرر کیا گیا تھا۔ اتنی دیر تک محمد شاہ کے لشکر میں جنگ کے طبل بجنے لگے تھے، جو اس بات کی نشاندہی تھی کہ محمد شاہ جنگ کی ابتدا کرنا چاہتا ہے۔ چنانچہ یہ دیکھتے ہوئے سلطان بہلول لودھی کے لشکر میں بھی طبل بج اٹھے تھے، اور طبل کی ان آوازوں نے دونوں لشکریوں کے اندر ایک نیا جذبہ، ایک نیا جوش پیدا کرنا شروع کر دیا تھا۔ کچھ دیر ایسا ہی سما رہا۔ اس کے بعد جونپور کے حکمران محمد شاہ نے اپنے کام کی ابتدا کی۔ اپنے لشکر کو محمد شاہ نے درد و کرب کی اذیت لیے عذاب بھرے شمشانوں اور زندگی کی محرومیوں میں حسرتوں کے انبار بھرتی امڑتی طغیانیوں کے جوش کی طرح آگے بڑھایا۔ اس کے بعد محمد شاہ سلطان بہلول لودھی کے لشکر پر نفس نفس میں اضطراب اور بےتابی اور سلگتی شوریدگی اٹھاتے دکھ کے کھولتے پاتال، جنو خیز وحشتوں میں زندگی کی ساتوں کو شدید نا امیدیوں کے ساگر میں ڈبوتے غاروں سے نکلتے چیختے بھیڑیوں کی طرح حملہ ور ہو گیا تھا۔ محمد شاہ کے ساتھ ہی ساتھ بہلول لودھی اپنے سالاروں اور لشکریوں کے ساتھ حرکت میں آیا، اور وہ بھی محمد شاہ کے لشکر پر ہولناک دشت، نا امیدیوں میں مصائب کی آندیاں کھڑی کرتے عذابوں کے صحیفوں، جذبوں کو گرد آلود، احساسات کو بے جہد کرتی آتشناک گرم رو کی یورش، اور آندیوں کی ہولناک کروٹوں میں قہرمانی کے اظہار سی اذیت میں مبتلا کرتے زرد موسموں کے طوفانوں کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ دونوں لشکریوں کے اس طرح ٹکرانے سے میدان جنگ میں موت کے کرب کی گردش شروع ہو گئی تھی۔ تقدیر کے کڑے تیروں نے چاروں طرف بے چین شراروں کے خروش اور تلخ حقائق اور آفاق گیر سے گلے ملتے آگ و خون کے ہیجان کھڑے کرنے شروع کر دیے تھے۔ آتش و آہن کے اس سیلاب میں مرگ ہر ایک کو لوہے کی لگامیں چڑھانے لگی تھی۔ بڑے بڑے آزمودہ کار لشکری داستانوں کے بکھرے اوراق یکبختہ امیدوں میں قہر کی یورش کی طرح ادھر ادھر بکھرنے لگے تھے۔ جس طرح بحر کے طوفانوں میں قطرے کی آناق ہو جاتی ہے، جس طرح بلاخیز آندھیوں کا شکار صحرا میں ذرے کا پندار گمنام ہو جاتا ہے، اسی طرح میدان جنگ میں ہر کسی کی شہرت کا تکبر تعصب کی سر میں ڈوبنے لگا تھا۔ جرم و جہل کے جذبے اقوام کی تقدیر سے کھیلنے لگے تھے۔ سرمدی وجود رکھنے والی قضا کسی نادیدہ اسرار کی طرح چاروں طرف رقص کرتے ہوئے بے انت شراروں کا مظاہرہ کر کے چاروں طرف فنا کی برہم پکار کھڑی کرنے لگی تھی۔
जिस वक्त दोनों लश्कर बुरी तरह एक दूसरे में उलझे हुए थे, उमर खान और बहावलदीन दोनों ने अपने काम की इब्तिदा की। इससे पहले उमर खान और बहावलदीन अपने हिस्से के लश्कर के साथ कुरमली खान के लश्कर के एक तरफ रहते हुए दुश्मन पर जरब लगा रहे थे, और जब सुल्तान बहलोल लोदी, कुरमली खान और ईसा खान ने दुश्मन के पूरे लश्कर को अपने साथ उलझा लिया, तब सबसे पहले उमर खान ने तकबीर बुलंद की। उसकी उस तकबीर के जवाब में बहावलदीन ने तकबीर बुलंद की, और तकबीर में गोया उन दोनों के तहत काम करने वाले लश्करियों के लिए मखसूस इशारा था। उसके बाद उमर खान आंधियों की शिद्दत इख्तियार कर लेने वाले आरिफे आफाक गिर, महरम अखुवत और खाकसार शोरीदा जंगजू, कल्ब दरीदा में खूनी इंकलाब बर्पा करते तूफानों की तरह हरकत में आया। मोहम्मद शाह के लश्कर के वस्ती हिस्से में एक मखसूस हिस्से को अपना हदफ बनाया, और उस हिस्से पर वो हस्ती के असरार और रमूज खोल देने वाली बेअंत खोलती शाहजोरी, खामोशियों के अजाब से उठते अजियतों के गर्दाब और दर्द के मक्तल के भंवर, जान की राहत, रूह के खुमार को बदबख्तियों के मरकज में समेटते अफलास के रास्तों पर रक्स करती, जोश मारती गुरसंगी की तरह हमलावर हुआ था। यह हमला बड़ा शदीद, बड़ा खौफनाक, बड़ा तेज और इंतहाई होलनाक था। इस हमले की शिद्दत ऐसी थी कि मोहम्मद शाह के लश्कर का हर वो लश्करी जिसने उस मौके पर उमर खान और बहावलदीन की राह रोकने की कोशिश की, वो बेजान होकर बिसात की तरह जमीन पर गिरने लगा था। इस तरह उमर खान और बहावलदीन दोनों बड़ी तेजी से मोहम्मद शाह के लश्कर के वस्ती हिस्से में आगे बढ़ते हुए अपने हदफ और अपने मकसद से करीब तर होते जा रहे थे। आगे बढ़ते हुए उमर खान की निगाहें मोहम्मद शाह के वस्ती हिस्से में उसके बेटे पर जा जमी थी, जबकि बहावलदीन अपने लश्करियों के साथ उमर खान के इर्द गिर्द रहते हुए जंग के दायरे को फैलाते हुए हिफाजत का काम सर अंजाम दे रहा था। मुनासिब फासले पर जाकर उमर खान के हाथ हरकत में आए, कमंद संभाली, हाथों में उसे तोला, कमंद की रस्सी ढीली की, फिर ताक कर उसे फेंका। कमंद जलाल खान के गले में गिरी थी कि एकदम उमर खान ने अपने घोड़े को पलटाते हुए उसे दौड़ाया, जिसके नतीजे में जलाल खान अपने घोड़े से गिरकर जमीन पर घिसटता हुआ दूर चला गया था। यह सूरत हाल मोहम्मद शाह के लिए बड़ी अजीबो गरीब और नाकाबिले बर्दाश्त थी। कबल इसके कि वो बेटे की हिफाजत करता, उमर खान एक जगह अपना घोड़ा रोक चुका था। उस मौके पर उसके कुछ मखसूस लश्करी हरकत में आए। उन्होंने जलाल खान के गले से कमंद उतार कर जलाल खान को गिरफ्तार कर लिया था। जलाल खान को अपने घोड़े से गिरते हुए मोहम्मद शाह के कुछ लश्करियों ने भी देख लिया था। ये वाकया उनके लिए अलमनाक सानह साबित हुआ। बहुत से लश्करी बददिल होकर पीछे हटने लगे, और उस बददिली को मोहम्मद शाह ने भी महसूस कर लिया था। लिहाजा उसने अंदाजा लगा लिया कि उसके बेटे के इस तरह घोड़े से गिरने और गिरफ्तार होने की वजह से लश्करी बददिल हो गए हैं। लिहाजा बेहतर यही है कि वो पसपाई इख्तियार करे और वापस जौनपुर चला जाए। चुनाचे मोहम्मद शाह ने ऐसा ही किया। उस मौके पर जबकि उमर खान के कमंद फेंक कर मोहम्मद शाह के बेटे जलाल खान को घोड़े से गिराया था, मोहम्मद शाह के कुछ लश्करियों ने जलाल खान की हिफाजत के लिए आगे बढ़ते हुए उमर खान पर तीर अंदाजी की थी, और उस तीर अंदाजी के नतीजे में कई तीर उमर खान के जिस्म में पैवस्त हुए थे, लेकिन उमर खान अपना काम करता रहा। दूसरी तरफ मोहम्मद शाह अपने लश्कर को लेकर पसपा होते हुए जौनपुर की तरफ चला गया। बहलोल लोदी ने उस मौके पर मोहम्मद शाह के लश्कर का ताकुब नहीं किया, इसलिए कि मोहम्मद शाह के पास उस वक्त भी बहलोल लोदी के लश्कर से बड़ा लश्कर था। इस बिना पर बहलोल लोदी ने ताकुब करने की जहमत गवारा ना की, और ताकुब ना करने की दूसरी बड़ी वजह यह थी कि बहलोल लोदी को खबर हो गई थी कि उमर खान ने कमंद फेंक कर मोहम्मद शाह के बेटे जलाल खान को गिरफ्तार कर लिया है, और बहलोल लोदी का मकसद भी यही था कि मोहम्मद शाह के बेटे को गिरफ्तार करके कुतुब खान की रिहाई का सामान किया जाए। जिस वक्त ये खबर बहलोल लोदी के कुछ मुखबिरों ने बहलोल लोदी को सुनाई थी, उसके थोड़ी ही देर बाद एक सालार अपने घोड़े को दौड़ाता हुआ उस जगह आया जहां मोहम्मद शाह के वापस जाने के बाद बहलोल लोदी, कुरमली खान, ईसा खान, अली खान, मुबारिस खान और कुछ दूसरे सालार एक जगह खड़े अपनी कामयाबी पर खुशी का इजहार कर रहे थे। वो छोटा सालार करीब आया और बहलोल लोदी को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मोहम्मद शाह का बेटा जलाल खान तो गिरफ्तार हो चुका है, लेकिन उमर खान बुरी तरह जख्मी हुए हैं और बहावलदीन की निगरानी में 2 तबीब उनके जख्म देख रहे हैं। उस खबर पर बहलोल लोदी ही नहीं, कुरमली खान, ईसा खान और दूसरे सालार भी परेशान हो गए थे। सब तेजी से उस समत बढ़े जहां उमर खान था। सुल्तान बहलोल लोदी जब वहां पहुंचा तो उमर खान जमीन पर लेटा हुआ था और तबीब उसके जख्म जो बाजू पर था पर पट्टी बांध रहा था। सुल्तान को देखते हुए उमर खान उठ खड़ा हुआ। बहलोल लोदी ने आगे बढ़कर उमर खान को अपने साथ लिपटा लिया, फिर कहने लगा, बेटे तुम लेटे रहो, तुम्हारे साथी तुम्हें उठाकर तुम्हारे खेमे में ले जाएंगे। इस पर उमर खान मुस्कुराया और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, आप कैसी बातें करते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि दुश्मन के कुछ लश्करियों ने मुझे अपने तीरों की बाढ़ पर रखा था, लेकिन उनके अक्सर तीर मेरी जर्रा में पैवस्त होकर मेरे लिए नुकसान का बाइस नहीं बने। हाँ, 2-3 तीर बाजू पर लगे थे जिनसे जख्म आए हैं,
उन जख्मों की तबीब ने मरहम पट्टी कर दी है। अब ना ही कोई खतरा ना ही खदशे की बात है। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप परेशान और फिक्रमंद ना हो। उमर खान के उन अल्फाज के जवाब में बहलोल लोधी के चेहरे पर तबस्सुम नमूदार हुआ। कुरमली खान, ईसा खान और दूसरे सालार भी इत्मीनान और आसूदगी महसूस कर रहे थे। यहाँ तक कि सुल्तान बहलोल लोधी ने उमर खान को मुखातिब करते हुए फिर कहना शुरू किया, उमर खान मेरे बेटे, जलाल खान को गिरफ्तार करके तुमने वो मार्का सर किया है जिसकी मिसाल नहीं मिलती। अब जौनपुर का हुक्मरान मोहम्मद शाह मेरे चचाजाद भाई कुतुब खान को मौत के घाट नहीं उतार सकता, इसलिए कि वो सोच समझ कर कदम उठाएगा। ये भी सोचेगा कि अगर उसने कुतुब खान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो उसका बेटा जलाल खान भी अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठेगा। दम लेने के लिए सुल्तान बहलोल लोधी रुका। उसके बाद फिर वो उमर खान को मुखातिब करते हुए कह रहा था, उमर खान, दुश्मन के लश्कर के वस्ती हिस्से में घुसकर तुमने जो कमंद फेंक कर जलाल खान को जिंदा गिरफ्तार किया है, बच्चे, मैं तवील रात के घने अंधेरों में बेसकून कर देने वाले सवालात जैसी तेरी जुर्रतमंदी, जहर उगलते तफक्कुरात के मक्तल में आंधियों के हरीफ सी तेरी शुजात, नीले आसमान तले जुगनू भरी शामों सी तेरी जानिसारी, तमन्नाओं के आंगन में खुशबुओं की नौखेज मुस्कुराहटों जैसी वफादारी और नूर के जहां बख्श जाल बुनती किरणों में कुर्बतों के नशे जैसी तेरी अपनायत को सलाम पेश करता हूँ। देख बच्चे, मैं जानता हूँ तू जख्मी है और तुझ पर तीरों की बारिश की गई है। मुझसे कुछ ना छुपाना। अगर तेरे जिस्म पर कोई और जख्म है तो मुझे अभी बता, ताकि मैं आने वाली शब पुरसकून अंदाज में गुजार सकूं। जवाब में उमर खान मुस्कुराया, कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, आप यकीन करें मेरा सिर्फ बायां बाजू जख्मी हुआ है। इसमें 2-3 जख्म है। मैं इन जख्मों को छुपा नहीं रहा। तबीब जख्म देख चुका है, उनकी मरहम पट्टी भी कर चुका है। आप फिक्रमंद ना हो। इस पर बहलोल लोधी इत्मीनान का इजहार करते हुए कहने लगा, अगर ये मामला है तो फिर अपने खेमे में जाकर आराम करो। तुम्हें बाहर निकलने की जरूरत नहीं। जरूरत की हर शय तुम्हें तुम्हारे खेमे में मिलेगी। उसके साथ ही बहावलदीन की तरफ देखते हुए सुल्तान बहलोल लोधी कहने लगा, बहावलदीन, उमर खान को अपने साथ इसके खेमे की तरफ ले जाओ। बाकी उमरा और सालारों के साथ मैं जख्मियों की देखभाल करता हूँ। उसके साथ ही बहावलदीन हरकत में आया और उमर खान को अपने साथ ले गया था। जख्मियों की मरहम पट्टी हो गई और लश्कर के लिए खाना तैयार किया जा रहा था कि नरसिंह अपने खेमे में दाखिल हुआ। खेमे में उस वक्त उसकी बीवी सलवंत देवी के अलावा किरण और कंपल भी बैठी हुई थी। उन तीनों ने महसूस किया कि नरसिंह उदास और अफसरदा था। गर्दन उसकी झुकी हुई थी, गहरी सोचों में खोया हुआ था। चुपचाप आगे बढ़ा और अपनी बीवी सलवंत देवी के पहलू में हो बैठा था। उस मौके पर सवालिया अंदाज में सलवंत देवी ने बारी बारी किरण और कंपल की तरफ देखा। वो दोनों बहनें भी परेशान हो गई थी। यहाँ तक कि किरण ने अपने भाई नरसिंह को मुखातिब किया, भाई, हम तीनों देखती हैं कि आप उदास और परेशान हैं। जिस वक्त आप खेमे में दाखिल हुए, गर्दन आपकी झुकी हुई थी। क्या लश्कर में किसी मामले पर आपसे किसी का झगड़ा हुआ है, या ये कि किरण यहीं तक कहने पाई थी कि दुख भरे अंदाज में नरसिंह बोल उठा, किरण, मेरी अजीज बहन, लश्कर के अंदर मेरा किसी से कोई झगड़ा नहीं हुआ, ना ही कोई मुझसे इख्तिलाफ राय रखता है। सब लोग मुझे पसंद करते हैं, भाइयों की तरह मुझे चाहते हैं। बस एक बड़े और एक छोटे वाक़े और हादसे ने मुझे परेशान कर दिया है। कैसा हादसा? इस बार परेशानी के आलम में सलवंत ने पूछ लिया था। उस सवाल पर नरसिंह ने पहले बारी बारी सलवंत, किरण और कंपल की तरफ देखा, फिर कहने लगा, जो कुछ मैं कहने लगा हूं तीनों गौर से सुनो। जो मैं कहने लगा हूं वो मैं कहना नहीं चाहता था, लेकिन तुम्हारे इत्मीनान के लिए मुझे कहना पड़ रहा है। थोड़ी देर पहले पिताजी की तरफ से एक हरकारा मेरे पास आया था। वो पिताजी का पैगाम लेकर आया था। मैंने उसे लश्कर में रोकना चाहा, मगर वो रुका नहीं। दरअसल जो पैगाम वो लेकर आया उसे वो राजदारी में रखना चाहता है, ताकि किसी को कानो कान खबर ना हो। बात यह है कि हमारी माता मंदूरी अपनी हदूद को फलांग रही है। जो हरकारा आया था उसने बताया था कि घर में वो हर वक्त पिताजी और राय भीम के साथ इसी मौजू पर गुफ्तगू करती रहती थी कि उमर खान को मौत के घाट उतारने के लिए कौन सा जतन किया जाए। नरसिंह के अल्फाज अदा करने थे कि किरण का चेहरा पीला हो गया था, आंखों में गजबनाकी उतर आई थी। कुछ कहना चाहती थी कि नरसिंह फिर बोल उठा। पिताजी और छोटा भाई राय भीम मंदूरी के उन ख्यालात से इख्तलाफ करते रहे। जहां तक पिताजी और राय भीम का ताल्लुक है, तो जो ख्यालात जज्बात मेरे उमर खान से मुतल्लिक हैं, वैसे ही मेरे बाप और भाई के भी हैं। मंदूरी के बार बार उस मौजू पर गुफ्तगू करने से पिताजी और भाई तंग पड़ गए थे। लिहाजा एक रोज पिताजी ने सख्ती के साथ मंदूरी को मना कर दिया कि आइंदा वो उस मौजू पर गुफ्तगू ना करे, और अगर उसने किसी तरीके से भी उमर खान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो वो खुद भी जिंदा नहीं रहेगी। पिताजी के उन अल्फाज और उस रवैये पर मंदूरी बिफर गई। लिहाजा वो रूठ कर अपने मेके जा चुकी है। अब उसने भारी रकम के एवज 2 आदमियों का इंतखाब किया है, और उनके जिम्मे उसने ये काम लगाया है कि जो रकम तुम्हें दी गई है, जिस रोज तुम उमर खान को कत्ल करोगे, उस रोज उससे दुगनी मजीद रकम तुम्हें दी जाएगी।
لہٰذا پہلی انتہائی بری خبر یہ ہے کہ مندوری نے 2 بہترین قسم کے تیغ زنوں کا انتخاب کر کے ان کے ذمہ عمر خان کو قتل کرنے کا کام سونپا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد نرسنگھ جب خاموش ہوا تب بے پناہ غصے کا اظہار کرتے ہوئے کرن بول اٹھی، یہ مندوری انتہائی ضدی اور اڑیل عورت ہے۔ اس نے اگر عمر خان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو پھر خود بھی زندہ نہیں رہے گی۔ عمر خان نے اس کے بھائی کو ناحق قتل نہیں کیا، عمر خان نے تو ایک معصوم لڑکی کی عزت بچاتے ہوئے اسے راستے سے ہٹایا تھا۔ مندوری اس بنا پر عمر خان کے خلاف ہو گئی ہے کہ اس نے ایک معصوم لڑکی کی جان اور عزت بچائی تھی۔ کرن مزید کچھ کہنا چاہتی تھی کہ سوگوار سے لہجے میں سلوند بول اٹھی، آپ نے ایک ہی حادثہ اور واقعہ بتایا ہے، جبکہ آپ نے کہا تھا کہ 2 واقعات نے آپ کو پریشان کر دیا ہے۔ اس پر نرسنگھ پھر سوگوار سے انداز میں بول اٹھا، پہلی افسردگی اور اداسی کا باعث واقعہ تو میں نے تم سے کہہ دیا ہے، دوسری بات یہ ہے کہ عمر خان جنگ کے دوران زخمی ہوا ہے اور اس وقت وہ اپنے خیمے میں ہے۔ بہاولدین سلطان بہلول لودھی کے کہنے پر اسے اس کے خیمے کی طرف لے گیا ہے اور اس کے زخمی ہونے سے بھی میں پریشان اور فکر مند ہو گیا ہوں، میں اسے مل کر آ رہا ہوں اور وہ… یہاں تک کہتے کہتے نرسنگھ کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ کرن روتی ہوئی آواز میں بول اٹھی تھی، بھائی ان کے زخم کہاں آئے ہیں اور ان کے زخم مہلک تو نہیں ہیں؟ اس پر نرسنگھ کرن کی طرف دیکھتے ہوئے اسے تسلی دینے کی خاطر کہنے لگا، ایسی پریشانی کی کوئی بات نہیں، اس جنگ کے دوران عمر خان نے ایک بہت بڑا مارکا سر کیا۔ تم تینوں جانتی ہو کہ گزشتہ جنگ میں محمود شرکی نے بہلول لودھی کے بھائی قطب خان کو گرفتار کر لیا تھا۔ بہلول لودھی نے قطب خان کی رہائی کے لیے بڑی کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہوا۔ محمود شرکی کے بعد اب اس کا بھائی محمد شاہ جون پور کا حکمران بنا ہے۔ بہلول لودھی نے اس سے بھی رابطہ قائم کیا اور قطب خان کی رہائی کے لیے کہا لیکن وہ نہیں مانا۔ چنانچہ سارے سالاروں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جنگ کے دوران محمد شاہ کے کسی عزیز کو گرفتار کیا جائے اور اس کے عوض قطب خان کو طلب کیا جائے۔ چنانچہ جنگ کے دوران عمر خان نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھتے ہوئے محمد شاہ کے بیٹے جلال خان کو زندہ گرفتار کر لیا ہے اور اس وقت وہ ہماری قید میں ہے۔ اب سلطان بہلول لودھی محمد شاہ کے بیٹے جلال خان کے بدلے قطب خان کی رہائی مانگے گا۔ نرسنگھ جب خاموش ہوا تب شکایت اور شکوہ بھری آواز میں کرن بول اٹھی، یہ ہر خطرناک اور ناقابل تسخیر مہم کے لیے آخر عمر خان کا ہی انتخاب کیوں کر لیا جاتا ہے؟ کیا وہ فالتو سالار ہے یا اس کا انتخاب اس لیے کیا جاتا ہے کہ اس کا کوئی آگے پیچھے نہیں ہے، بہن بھائی ماں باپ نہیں ہے اور یہ کہ وہ… اس سے آگے کرن بیچاری کچھ نہ کہہ سکی، رو دینے والی ہو گئی تھی، اس کی آواز اس کے حلق میں اٹک کر رہ گئی تھی۔ کچھ دیر اداسی اور خاموشی خیمے میں چھائی رہی، یہاں تک کہ کرن نے اپنے آپ کو سنبھالا اور نرسنگھ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، بھائی اگر ہماری ماتا مندوری نے عمر خان پر حملہ ہونے کے لیے 2 آدمیوں کا انتخاب کیا ہے تو کوئی ان کی نشاندہی تو کرے تاکہ عمر خان کی ان سے حفاظت کی جائے۔ اس پر نرسنگھ کہنے لگا، جو ہرکارا آیا تھا اس کے ساتھ اس کا ایک اور ساتھی بھی تھا جو لشکر میں داخل نہیں ہوا، ان دونوں کے ذمہ ہمارے پتا جی نے یہ کام لگایا ہوا ہے کہ وہ ان دونوں جوانوں پر نگاہ رکھیں جنہیں مندوری نے عمر خان کو ختم کرنے کے لیے مقرر کر رکھا ہے، اور جب دہلی کی طرف آئیں گے تو وہی ہرکارے ہم سے رابطہ قائم کریں تاکہ ان دونوں کرائے کے قاتلوں سے نمٹا جا سکے۔ کرن میں جانتا ہوں کہ عمر خان کے متعلق تمہارے کیا جذبات ہیں، میری بہن پریشان اور فکر مند نہ ہونا، عمر خان کی ہم خوب حفاظت کریں گے۔ اس سلسلے میں عمر خان سے بھی گفتگو کر کے آیا ہوں، وہ خود بھی محتاط رہے گا۔ اس کے علاوہ علی خان، بہاولدین اور مبارز خان جو عمر خان کے دستے راست ہیں، ان کے کانوں میں بھی میں نے یہ بات ڈال دی ہے اور وہ بھی عمر خان کی حفاظت کو اپنا فرض سمجھیں گے۔ بہرحال میری بہن تم پریشان مت ہونا۔ نرسنگھ جب خاموش ہوا تو کرن شرماتے ہچکچاتے ہوئے کہنے لگی، بھائی اگر آپ ناراض نہ ہو تو اجازت دے تو کیا میں… یہاں تک کہتے کہتے کرن خاموش ہو گئی، آگے وہ کچھ کہنا پائی تھی۔ اس کے خاموش ہونے پر نرسنگھ نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا، کہنے لگا، کرن میری بہن تمہیں اپنی بات مکمل کرنی چاہیے تھی، میں جانتا ہوں تو کیا کہنا چاہتی ہے، تو رک کیوں گئی؟ اگر تو یہ کہنا چاہتی ہے کہ اگر مجھے اعتراض نہ ہو تو اس موقع پر عمر خان سے مل لوں اور اس کی عیادت کروں، میری بہن تمہیں ایسا کرنے کی اجازت ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد نرسنگھ رکا، پھر دوبارہ کرن کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، کرن باہر اب سورج غروب ہو گیا ہے، لشکر کا کھانا تیار ہو رہا ہے، عمر خان کے خیمے میں اس وقت اس کے پاس بہاولدین ہے، علی خان اور مبارز خان کے علاوہ دوسرے سالاروں کے ذمہ سلطان نے لشکر کے کھانے کی نگرانی لگائی ہے۔ تم اٹھو میری بہن، میری طرف سے اجازت ہے، ابھی جا کر عمر خان سے ملو اور اس کی عیادت کرو۔ میں تم پر یہ بھی انکشاف کروں کہ یہ جو عمر خان تم سے دور رہنے کی کوشش کر رہا ہے تو ایسا وہ تم سے نفرت کی وجہ سے نہیں کر رہا، وہ منگول ہے، وہ پیدائشی مسلمان ہے، لیکن چونکہ مسلمان ہونے کے بعد منگولوں نے انہیں اپنا ہدف بنایا تھا اور وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ دھکے کھانے پر مجبور ہوئے تھے، لہٰذا وہ یہ سمجھتا ہے کہ تم چونکہ راجکماری رہی ہو، اس بنا پر شادی کے بعد وہ تمہیں خوش نہیں رکھ سکے گا، اسی بنا پر وہ تم سے رشتہ جوڑنے سے اجتناب کر رہا ہے۔
میں نے سلطان سے بھی کہا۔ سلطان نے اس موضوع پر اس سے بات کی اور وہ اسے ٹال گیا۔ دراصل اس کے ذہن، اس کے شعور میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ تم اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکو گی، اور جس ماحول میں تم نے پرورش پائی ہے اس ماحول کے مطابق وہ تمہیں سہولتیں فراہم نہیں کر پائے گا۔ بہرحال تمہیں پریشان اور فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں عمر خان سے متعلق تمہارے کیا جذبات ہیں، لہٰذا جاؤ، میری طرف سے تمہیں اجازت ہے، اس سے ملو۔ مجھے امید ہے کہ اگر تم علیحدگی میں اس سے چند ملاقاتیں کرو گی تو تم دونوں کے دل ایک دوسرے سے صاف ہو جائیں گے، اور مجھے یقین ہے کہ عمر خان تمہیں اپنانے پر تیار ہو جائے گا۔ اپنے بھائی نرسنگ کی اس گفتگو سے کرن خوش ہو گئی۔ پھر وہ اچٹتی ہوئی نگاہ اپنے بھائی کے علاوہ سلونت اور کمپل پر ڈالتی ہوئی خیمے سے نکل گئی تھی۔ کرن عمر خان کے خیمے کے دروازے پر آئی۔ اس نے دیکھا خیمے میں ایک مشعل روشن تھی، اور خیمے میں اس وقت عمر خان زمین پر لگے بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ بہاولدین اس کے پاس بیٹھا کسی موضوع پر گفتگو کر رہا تھا۔ بہاولدین نے جب خیمے کے دروازے پر کرن کو کھڑے دیکھا تو فوراً اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور عمر خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، عمر خان میرے بھائی، کرن تم سے ملنے کے لیے آئی ہے۔ میں جاتا ہوں۔ جب تک کرن خیمے میں تم سے گفتگو کرتی ہے میں ادھر قریب ہی رہوں گا۔ دیکھو اس کی دل شکنی نہ کرنا، اس لیے کہ وہ تمہیں چاہتی ہے، تمہاری عیادت کے لیے آئی ہوگی، اس لیے کہ نرسنگ نے اسے تمہارے زخمی ہونے کا بتایا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ایک مسکراتی ہوئی نگاہ عمر خان پر ڈالنے کے بعد بہاولدین باہر نکلا، کرن کے پاس آیا اور بڑی نرمی میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، کرن میری بہن اندر جاؤ۔ میں عمر خان کے پاس بیٹھا ہوا تھا، فکر مند نہ ہونا، وہ کوئی زیادہ زخمی نہیں ہے، بازو پر زخم آئے ہیں، جلد ٹھیک ہو جائے گا، میں خیمے کے آس پاس ہی ہوں، تم اندر جاؤ۔ اس کے ساتھ ہی بہاولدین آگے بڑھ گیا۔ کرن آہستہ آہستہ چلتی ہوئی خیمے میں آگے بڑھی۔ عمر خان کے قریب جا کر اس نے مدھم دھیمے مگر پیار بھرے لہجے میں اسے مخاطب کیا، کیا میں یہاں آپ کے پاس بیٹھ سکتی ہوں؟ عمر خان منہ سے کچھ نہ بولا۔ جب اس نے اسبات میں گردن ہلائی تب کرن چپ چاپ اس نشست پر ہو بیٹھی جس نشست سے بہاولدین اٹھ کر گیا تھا۔ خیمے میں تھوڑی دیر تک خاموشی طاری رہی، پھر گفتگو کا آغاز کرن نے کیا۔ وہ اپنی نگاہیں عمر خان کے چہرے پر گاڑتے ہوئے کہنے لگی، لگتا ہے آپ مجھ سے شدید قسم کی نفرت کرتے ہیں۔ کرن کے ان الفاظ پر عمر خان چونکا تھا۔ احتجاجی سے انداز میں اس موقع پر اس نے کرن کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، میرے خیال میں گفتگو کا آغاز کرنے کے لیے تم نے غلط الفاظ کا چناؤ کیا ہے۔ میری کیا حیثیت کہ میں کسی سے نفرت کروں؟ دراصل نئے رشتوں کے درمیان اگر تمدن کی دوری اور بودھ ہو تو وہ رشتے پروان نہیں چڑھتے، اور جو رشتے پروان چڑھنے کے قابل نہ ہو میرے خیال میں ان کی ابتدا نہیں کرنی چاہیے۔ کرن، جس موضوع پر تم گفتگو کرنا چاہتی ہو میں سمجھ گیا ہوں، لیکن یوں جانو میں اس بلندی تک نہیں پہنچ سکتا جس بلندی کی طرف تم مجھے لے جانا چاہتی ہو۔ عمر خان کے الفاظ پر ہلکا سا تبسم اس موقع پر کرن کے چہرے پر نمودار ہوا، پھر کہنے لگی، آپ برا نہ مانے تو میں آپ کو ایک حکایت سناؤں؟ پھر اچانک کرن کو کوئی خیال گزرا، لگاتار 2-3 تماچے اس نے اپنے منہ پر دے مارے، پھر کہنے لگی، میں بھی کتنی احمق اور بے وقوف ہوں کہ میں نے آتے ہی کون سا موضوع چھیڑ دیا۔ پہلے آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے زخم کیسے اور کہاں ہے؟ عمر خان مسکرایا اور کہنے لگا، زخموں کو چھوڑو، جو گفتگو تم کرنا چاہتی تھی اسے جاری رکھو۔ کرن، جہاں تک زخموں کا تعلق ہے تو میرے بائیں بازو پر زخم ہے۔ گو مجھ پر خاصی تیر اندازی کی گئی تھی، لیکن اکثر تیر ذرہ میں خب کر رہ گئے، مجھے نقصان نہیں پہنچایا۔ تاہم بازو میں کچھ تیر پیوست ہوئے تھے جنہیں نکال دیا گیا، اور جو زخم آئے ہیں ان پر پٹی باندھ دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں کوئی فکر مندی کی بات نہیں ہے۔ اب کہو تم کون سی حکایت مجھے سنانا چاہتی تھی؟ جواب میں کرن نے کچھ سوچا، ماتھے پر آ جانے والے بالوں کو اس نے پیچھے کیا، ایک گہری نگاہ عمر خان پر ڈالی، پھر کہنے لگی، امیر ایک چرواہا تھا، رات کے اندھے وسوسوں میں امیدوں کے اتھاہ سایوں جیسا دلیر، خواہشوں کی خونی دلدل میں دعاؤں کی قبولیت کی ثمر آوری جیسا پسندیدہ، تخلیقات کے انوکھے پردوں پر صبح کی نشیلی باد سحر جیسا دل پسند، اپنی ذات اپنی شخصیت میں ناآشنا ترانوں کے دلکش پیکر جیسا تھا۔ جب کوئی اس شیر دل چوپان کے ریوڑ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا تو وہ ایسے لوگوں کی نظر نظر میں ویرانیاں کھڑی کر دیتا اور ان کے لیے جینے مرنے کی الجھنیں پیدا کر دیا کرتا تھا۔ وہ شیر دل گدڑیا سلگتے سایوں کو سمیٹتی امر بیل، ستم کے ابھرتے نشانوں، تشنا تعبیروں کی طرح اپنے ریوڑ کی حفاظت کیا کرتا، اور اگر کسی موقع پر حسد کے نگار خانے سے کوئی اٹھ کر حبس کے لمحات پھیلانے کی کوشش کرتا اور اس کے مفادات کو نقصان پہنچانا چاہتا تو وہ گدڑیا، وہ چوپان، وہ شیر دل چرواہا لامحدود قہرمانیت، خون شام تلواروں کی سنائیوں اور زوال و فنا طاری کرتے لمحوں کی طرح ان پر وارد ہوتا اور انہیں اپنے سامنے زیر اور پسپا کر کے رکھ دیتا۔ امیر، اس کہاوت کا دوسرا کردار گلابی جوان جسم، زمزمہ ریز پلکیں، غزل خوان نگاہیں، جھرنے سا معصوم چہرہ،
شرارے برق سا حسن رکھنے والی ایک راجکماری تھی، جس کی خوبصورتی جسموں میں زندگی کی حرارت بھرتی تھی، جس کا حسن امیدوں کی سہانی صبح جیسا تھا۔ اس راجکماری کا گزر اس گدڑیے کے پاس سے ہوا کرتا تھا۔ وہ راجکماری اس گدڑیے کی شخصیت، اس کی ذات، اس کی جرات مندی، اس کی سرد مہری، اس کی شرافت، اس کے کردار کی پختگی پر ریجھ گئی، اور اس گدڑیے کی قربتوں کی گلابی خوشبو اور اس کی محبت کی خواہش مند رہنے لگی۔ اکثر وہ اپنی اس حالت کو اس گدڑیے پر فاش کرنا چاہتی، محبت کی پرواز کے سربستہ راز اس پر کھولنا چاہتی، وہ چاہتوں کی بزم میں لالا زاروں کی شمع کی طرح اس پر نچھاور ہونا چاہتی، کھلے بادلوں کی طرح اپنے آپ کو اس پر سمو دینا چاہتی۔ سندلی جسم والی وہ راجکماری اس گدڑیے سے پریم کر کے سنہرے خوابوں کی تعبیر کے پیچھے بھاگنے لگی، چاہتی تھی کہ اس گدڑیے کو اپنا کر، اسے اپنا زندگی کا ساتھی بنا کر اپنی زیست بخش اقبال مندی حاصل کرے۔ وہ چاہتی تھی کہ اس گدڑیے کی حریم ذات کے لیے خوشہ گندم کی مانوس مہک، ورق ورق کی خوشبو، اس نگار خانے میں نایاب نمو کی سبز کومپل خواب گو نگینوں کی کشش بن کر رہ جائے۔ وہ اکثر سوچتی کہ کب وہ وقت آئے گا جب وہ محبت کے جزیروں کے مہربان ابر کی طرح اس پر نچھاور ہو جائے گی، اور جگنو بھری شاموں میں وہ اس گدڑیے کے لیے کرنوں کی دل پسند ریکھا بن جائے گی۔ آخر اپنی محبت اور چاہت سے مجبور ہو کر اس نے اوروں کے ذریعے گدڑیے تک یہ پیغام پہنچایا کہ وہ اسے اپنانا چاہتی ہے، اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنانا چاہتی ہے، اپنا پورا جیون اس کے قدموں میں نچھاور کر دینا چاہتی ہے۔ پر پتہ ہے امیر، اس راجکماری کے اس پیغام کا اسے کیا جواب ملا؟ وہ گدڑیا تھا تو بہت اچھا، لیکن اس نے نہ جانے کیا سوچ کر اس معصوم راجکماری کی اس پیشکش کو حقارت سے ٹھکرا دیا۔ پھر جانتے ہیں اس کے ٹھکرانے پر راجکماری کی حالت کیا ہوئی، اس پر کیا بیتی۔ اس مہربان زندہ دل اور شیر دل گدڑیے نے اس راجکماری کی محبت اور چاہت کو ٹھکرا دیا۔ تب وہ راجکماری درد کی سرحدوں پر ڈوبتی آوازوں، درد کی وحشتوں، زبان کے تلخ ذائقوں کا شکار ہو گئی۔ اس کے دل کے رباب ٹوٹ گئے۔ جلتی بجھتی راتوں میں وہ اپنے خون آلود جذبوں کا ماتم کرتی رہی، روح اور جسم کے تصادم کا شکار ہو گئی۔ آشفتگی کی کرب خیزیوں، زندگی کے بے رنگ و روپ کاروانوں اور محبت کی لمحہ با لمحہ پھیلتی شکستوں نے اسے اپنا شکار بنا لیا۔ یہاں تک کہنے کے بعد کرن رکی، ایک گہری نگاہ اس نے عمر خان کے چہرے پر ڈالی، پھر محبت بھری آواز میں پوچھنے لگی، امیر ایسا کیوں ہوا؟ اس مہربان زندہ دل گدڑیے نے اس راجکماری کی خلوص بھری محبت کو کیوں ٹھکرا دیا؟ کیا وہ اس سے نفرت کرتا تھا، اس سے دور رہنا چاہتا تھا؟ آخر ایسا کیوں ہوا؟ کرن کے ان سوالات کے جواب میں عمر خان مسکرایا اور کہنے لگا، وہ شاداب چہرے، دمکتی رنگین شفق سے رخسار ہو، زمرد پیشانی، رقص کرتی خوشبو جیسی راجکماری اپنی جگہ درست اور صحیح تھی۔ وہ انسانی جنسی معتبر تھی، لیکن کمی اس گدڑیے، اس چوپان اور اس چروائے ہی میں تھی۔ اس کے لہو میں گوندی مٹی اور چلتی سانسوں کے تسلسل میں اتنی سخت، اتنی ہمت نہ تھی۔ خواب گوں راحتوں، وقت کے ساگر کی لہروں، یادوں کے حصار کے رقص، ہنسی کی مدھور تانوں اور نرم جھرنوں کی اتھا نغمگی کے ماحول میں پلی اس راجکماری کے ساتھ پرواز کر سکتا۔ وہ شاید اپنے آپ کو اس قابل نہ سمجھتا ہو کہ تن کے سندر بن اور من کے پھولوں میں وہ راجکماری کے معیار پر پورا اتر سکے۔ شاید اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہو کہ وہ راجکماری جس نے آسودگی کی جھلمل بارش، کومل سپنوں کی باراتوں اور خواہشوں کی روشنی میں پرورش پائی تھی، وہ اس کے ساتھ خوش نہ رہ پائے گی۔ یہاں تک کہنے کے بعد عمر خان جب خاموش ہوا، تب اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کرن کہنے لگی، لیکن اس مہربان گدڑیے کو یہ تو سوچنا چاہیے تھا کہ وہ راجکماری جو اس سے بے پناہ محبت کرتی تھی، اس کی خاطر دو کاموں میں سے ایک تو کر سکتی تھی، یا تو وہ خود اس گدڑیے کو اپنے ساتھ بلند پروازی میں لے اڑتی، یا نیچے اترتی اور ہمیشہ گدڑیے کے ساتھ رہنے کا عزم لیے اس پر نچھاور ہو جاتی۔ گدڑیا اسے آزماتا تو پھر فیصلہ کرتا۔ کرن جب خاموش ہوئی تب اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر عمر خان کہنے لگا، اگر گدڑیا مان جاتا، اس کی محبت کو قبول کر لیتا اور اس کی محبت کا جواب محبت میں دیتا، تب راجکماری کیا کرتی؟ عمر خان کے ان الفاظ پر کرن کے چہرے پر گہری مسکراہٹ نمودار ہوئی، کہنے لگی، اگر گدڑیا ایسا کرتا تو پھر راجکماری آگے بڑھ کر اس کے چہرے پر بوسہ دیتی،
उसके गले में बाहें डालते हुए अपना सर उसके शाने पर रख देती। उसके साथ ही राजकुमारी झुकी, उमर खान की पेशानी पर बोसा दिया और अपने बाजू उसकी गर्दन पर डाल दिए। फिर मुस्कुराती हुई आवाज में कहने लगी, और राजकुमारी के ऐसा करने पर गजड़िया क्या करता। इस पर उमर खान ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और किरण का बाजू थामते हुए कहने लगा। वो गदड़िया चाहत और मोहब्बत भरे अंदाज में अपना हाथ आगे बढ़ाकर राजकुमारी का बाजू थाम लेता और फिर कहता, आज से तुम मेरी हो। किरण मुस्कुराई, फिर कहने लगी, जानते हैं उस गदड़िए के इन अल्फाज के जवाब में राजकुमारी क्या कहती? क्या कहती? उमर खान ने गौर से उसकी तरफ देखते हुए पूछ लिया था। इस पर गहरी मुस्कुराहट में किरण कहने लगी, गदड़िए के उन अल्फाज के जवाब में राजकुमारी कहती, मैं तो पैदा ही तुम्हारे लिए हुई थी। उमर खान ने किरण का बाजू अपने हाथ में ही लिए उससे मुखातिब करके पूछा, यही सवाल अगर मैं तुमसे करूं तो तुम्हारा क्या जवाब होगा? किरण खिलखिलाकर हंसती, कहने लगी, मेरा जवाब यही होगा कि मैं उमर खान के लिए पैदा हुई थी। किरण के उन अल्फाज पर उमर खान की खुशी की कोई इंतहा न थी। फिर कहने लगा, किरण, मुझे तुम्हारी मोहब्बत का एहसास था। मैं तुम्हारी तरफ झुका भी था, तुम्हारी तरफ माइल भी हुआ था, लेकिन यह सोचता था कि किरण ने तड़प कर अपना गुदाज हाथ उमर खान के मुंह पर रख दिया। कहने लगी, अब इससे आगे कुछ मत कहिएगा। ये आसमान पर चमकते सितारे, जमीन के चेहरे से ताक झांक करता चांद आज गवाह है कि मैं उमर खान को अपनी जिंदगी का साथी, अपने जीवन का हम सफर बना चुकी हूं। अब किरण उमर खान के बगैर अधूरी है और ना ही उसके बगैर जिंदा रह सकती है। अब आप मुझे ये बताएं कि आपके जख्मों में तकलीफ तो नहीं हो रही? बड़े प्यारे अंदाज में उमर खान ने किरण का गाल थपथपाया, कहने लगा, नहीं किरण, ऐसी कोई बात नहीं। अब तुम मुतमईन रहना, आज से तुम मेरी जात का एक हिस्सा हो। तुम्हारी जान, इज्जत की हिफाजत करने के साथ साथ तुम्हारी हर जरूरत का ख्याल रखना मेरे फराइज में शामिल होगा। उमर खान जब खामोश हुआ तब अचानक किरण संजीदा हो गई। उसके बाद उमर खान की तरफ आने से पहले खेमे में जो गुफ्तगू नरसिंह ने की थी उसकी तफसील उसने उमर खान से कह दी थी। जवाब में उमर खान ने हल्का सा एक कहा लगाया, कहने लगा, किरण, मैं तुम्हारी फिक्रमंदी को समझता हूं। इससे पहले इस मौजू पर तुम्हारा भाई नरसिंह तफसील के साथ मेरे साथ गुफ्तगू कर चुका है। तुम फिक्रमंद ना हो। अगर मंदूरी अपनी हदूद को फलांगते हुए इस कदर दूर जा चुकी है तो कोई बात नहीं। जिन दो तेग जनों को उसने मेरा खातिमा करने के लिए मुकर्रर किया है, उनके कटे हुए सर जब मंदूरी के पास जाएंगे तो मेरे ख्याल में मंदूरी खुद ही संभल जाएगी। नरसिंह कह रहा था, जो हरकारा तुम्हारे पिताजी की तरफ से आया था उसके साथ उसका एक साथी भी है और वो दोनों कराए के उन कातिलों पर निगाह रखेंगे और जब वो दहली की तरफ आएंगे तो वो हरकारे हमें मुतला कर देंगे। इस वाक़े की खबर अली खान, बहावलदीन और मुबारिस खान को भी हो चुकी है। किरण, तुम फिक्रमंद ना होना, मैं खुद भी मोहतात रहूंगा और उन कातिलों से खूब निपटूंगा। उमर खान की उस गुफ्तगू से किरण खुश हो गई थी। फिर बड़ी अपनायत में कहने लगी, अगर आप इजाजत दे तो मैं कभी कभी आपसे मिलने आपके मकान में आ जाया करूं। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूं कि मेरे भाई, हत्ता के मेरे बाप की भी इसमें रजामंदी है। वो मुझे पहले ही आपसे मंसूब कर चुके हैं और इस बात के ख्वाहिशमंद है कि मेरा और आपका रिश्ता तय हो जाए। याद रखिएगा, मैं किसी से चोरी आपसे मिलने के लिए नहीं आऊंगी। मेरे बाप यहाँ हुए तब उनसे, भाई यहाँ हुए तो उनसे इजाजत लेकर और उन्हें बताकर आपके पास आया करूंगी। उमर खान ने गौर से किरण की तरफ देखा, फिर कहने लगा, मेरा वो छोटा सा मकान अब मेरा नहीं है। यूं जानो मैं तो उसमें अब एक मेहमान की हैसियत रखता हूं। उस मकान की मालिक तो अब तुम खुद हो। किरण खुलकर मुस्कुरा दी और कहने लगी, रात को आपके पास कौन होगा? इस पर उमर खान कहने लगा, किरण, रात को किसी को मेरे पास रहने की क्या जरूरत है? मेरा जख्म कोई ऐसा अंदेशा नाक तो नहीं है। मरहम पट्टी बर वक्त हो चुकी है, 2-4 रोज तक जख्म ठीक हो जाएगा। तुम्हारी आमद से पहले बहावलदीन मेरे पास बैठा हुआ था, तुम्हारे आने पर वो उठा है। मेरे ख्याल में वो हम दोनों को अलहदगी में गुफ्तगू करने का मौका फराहम करना चाहता था। वो खुद कह रहा था कि वो मेरे पास रहेगा। मैंने उसे मना कर दिया है और कहा है कि वो अपने खेमे में जाकर आराम करे। मेरे ख्याल में तुम्हारे जाने के बाद वो खुद मेरे पास आ बैठेगा। उमर खान के उन अल्फाज का जवाब किरण देना ही चाहती थी कि खेमे के दरवाजे पर एक जवान नमूदार हुआ जो खाने का तश्त उठाए हुए था। इस पर किरण अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई और कहने लगी, भाई बहावलदीन बाहर खड़े इंतजार कर रहे होंगे, मैं अब जाती हूँ। हमारे खेमे में भी खाना आ गया होगा, आप भाई बहावलदीन के साथ बैठकर खाना खाएं। उसके साथ ही किरण उमर खान के खेमे से निकल गई थी।
اس کے جانے کے تھوڑی ہی دیر بعد بہاولدین خیمے میں داخل ہوا اور پھر خیمے میں عمر خان اور بہاولدین دونوں مل کر کھانا کھا رہے تھے۔ بہلول لودھی نے چند یوم تک اپنے لشکر کے ساتھ وہاں قیام کیا، اس کے بعد وہ دہلی کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ اور یہاں پر اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ دوستو، جن حضرات نے ابھی تک ڈیجیٹل اردو لائبریری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں۔ شکریہ۔ والسلام۔ اللہ نگہبان۔